अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू किस्सा ज़ार यूट्यूब चैनल। किस्सा ज़ार में दोबारा खुश आमदीद। मैं हूं आपकी मेज़बान अतरूबा सिमाब। मैं आज आपके लिए लाई हूं उम्मे माविया का तहरीर करदा नावल हया के रंग, एपिसोड नंबर 6। एपिसोड को शुरू करने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और बेल आइकन बटन दबाना मत भूलना ताकि आपको हमारी मज़ेदार कहानियाँ नॉन स्टॉप मिलती रहें। चले अब चलते हैं नावल की तरफ। वो खुद से सवाल करने लगी, नहीं, मैं क्यों किसी लड़के को पसंद करने लगी? उसे अगर मोहब्बत होती तो ना ही मुझे नज़रअंदाज करता और ना ही इतने दिनों तक गायब रहता। हाँ, यही होती है मोहब्बत। ज़रा सी बेइज्जती पर ही औकात दिखा दी। वो खुद को खुद ही जवाब देती तैयार होने चली गई। रिश्ता पक्का हो चुका था। लड़के की बहन और माँ हया को अंगूठी पहना कर जा चुकी थी। सुनने में आया था कि बहन शादीशुदा है, घर में लड़का अपनी माँ के साथ रहता है। वालिद चंद साल पहले फौत हो गए थे। फिलहाल लड़का शहर से बाहर किसी काम से गया हुआ है। शादी की तारीख अगले महीने की तय हुई। सच्ची तेरी शादी? माही हैरत से चीखी। हाँ सच्ची, वो संजीदगी से बोली। माही हया के घर आई हुई थी। पेपर्स खत्म हो चुके थे सो वो दोनों कॉलेज से फ्री ही थी। हया ने पहले तो उसे अपने घर में गुजरी क़यामत के बारे में बताया तो वो अफसोस करने लगी, मगर रिश्ते की बात बताते ही उसका मुंह हैरत से खुल ही गया था। तो खुश नहीं है? उसकी खामोशी को बांधते उसने सवाल किया। उदास भी नहीं हूँ, बस कोई फीलिंग्स ही नहीं आ रही है। वो गहरी सांस लिए बोली। अच्छा, लड़के की पिक्स तो दिखाओ। माही ने झट फरमाइश की। मैंने नहीं देखा लड़का, उससे बेजारगी से कहा। मतलब बिना देखे शादी? वो हैरान हुई। मुझे दिलचस्पी नहीं है लड़का देखने में। वो उठकर खिड़की के पास खड़ी हो गई और घर में किसी ने भी जहमत नहीं की दिखाने की। माही की हैरत खत्म नहीं हो रही थी। वो खामोशी से खिड़की के बाहर देखती रही। हया तो सिकंदर को चाहती है? माही की यकदम कहने पर वो झटके से पलटी। पागल है क्या? बकवास मत कर। मैं क्यों उस मीसने को चाहूंगी? वो लापरवाही से बोली। तो यूं उदास क्यों है? देख, तो अगर उसे चाहती है तो बोल दे, ऐसा ना हो कि बाद में पछताना पड़े। और उसने उसे समझाना चाहा, मगर वो अपनी टेल पोनी चटकती बज़ाहिर लापरवाही से सोफे पर बैठ गई। शादी की तैयारियां जोर शोर पर थी, मगर वो अपने अंदर की वीरानी के बायस कुछ भी खुशी से नहीं कर रही थी। अगर उसने एक बार भी पलट कर देखा होता तो शायद मैं कुछ भी सोच लेती, मगर वो तो भूल ही गया। वो लान में बैठी उदासी से सोचने लगी, फिर सर झटकती उठकर फूलों को देखने लगी। उसे सब कुछ अजीब सा लगा था, मगर वो अपने अंदर के जज्बात को जुटलाकर शादी की तैयारियों में मसरूफ रहती थी। उसने ना तो लड़के का नाम जानना ज़रूरी समझा और ना ही उसकी तस्वीर देखी। उसकी सास और नंद कई बार आकर मिल चुकी थी, मगर घर में तो मानो लड़के का जिक्र तक नहीं होता था। हया, ये ड्रेस अच्छा है ना? मैंने ये मेहंदी पर पहनना है और ये बारात पर। मुशरफ से अपनी की गई शॉपिंग दिखा रही थी और वह बेदहानी में सब कुछ देख रही थी। हया मेरी जान, उदास मत हो, हम तो उससे मिलने आते रहेंगे। ऐसे उसे गुमसुम सा देखकर गुलफाम साहिब ने उसे अपने सीने से लगा लिया तो वो रो पड़ी। न जाने उसे क्या गुबार था कि वो रोती रही। किसी ने उसे चुप नहीं करवाया। अपना गुबार उसने आंसू के ज़रिए निकाला और मुतमिन सी हो गई। अपने बाप की पसंद पर उसे पूरा भरोसा था, इसलिए वो मुतमिन हो गई। आखिर वो दिन भी आ ही गया। आज उसकी मेहंदी थी। सब लोग ही खुश थे। माही उसके हाथों पर मेहंदी लगा रही थी। वो सबको खुश देखकर खुश थी। जहन से सारी सोचें झटक कर वो मुतमिन हो गई थी। माशाल्लाह, दुल्हन बहुत प्यारी है। एक औरत ने उसके माथे पर बोसा दिया था। अपनी तारीफ पर उसने अदा से अपनी टेल पोनी झटकती और माही को देखने लगी। इस पोनी को खोल दो, आज मेहंदी है, कुछ अच्छा सा स्टाइल बनवाओ। और उसकी पोनी खोलती बोली। उसके बोरी रेशमी बाल एकदम उसकी कमर पर लहरा गए। किसी ने बहुत गौर से उसके बाल देखे थे। उसके चेहरे पर तो मुस्कुराहट थी, मगर आंखों की वीरानी पर वो शख्स मुस्कुरा उठा। मेहंदी के फंक्शन के लिए उसे तैयार करने पार्लर वाली आ चुकी थी। तैयार होकर वो बहुत खूबसूरत लग रही थी। पार्लर वाली रुखसत हुई तो उसने दराज से एक फ़ोटो फ्रेम निकाला। अम्मी, आप जिंदा होती ना तो मैं आपको अपने दिल का सारा हाल बताती। मैं आपके बिना बहुत उदास हूँ। मुझे अजीब सी घुटन हो रही है। मैं कैसे मैच करूँगी? वो रोती हुई उनकी तस्वीर से बातें कर रही थी। हया, तैयार हो। बाहर से शायद माही ने पुकारा था। उसने जल्दी से आंसू साफ किए और तस्वीर को अपने बैग में रख लिया। वो इस तस्वीर के अपने पास ही रखना चाहती थी। पूरे फंक्शन में वो मुस्कुराहट अपने होंठों पर चिपका कर बैठी रही थी। बैठे बैठे अकड़ रही थी। कमरे में आते ही उसने जल्दी से चेंज किया और बिस्तर पर देर हो गई। थकन ने उसे कुछ सोचने का मौका ही ना दिया और नींद की देवी उस पर मेहरबान हो गई। उसकी आंख शोर से खुली थी। उसके बगल में माही गोरे बेचे सो रही थी। वो न जाने कब उसके साथ आकर सो गई थी। वो बालों की पोनी बनाती उठी और कमरे से बाहर आ गई तो मुलासमा पर बरस रही थी।
ضرور اس ملازمہ نے کوئی نقصان کیا ہوگا۔ وہ بڑبڑاتی ہوئی کمرے میں آ گئی۔ بارات کا فنکشن شام میں تھا۔ اصولاً تو اسے سو جانا چاہیے تھا تاکہ شام کو وہ تھکی ہوئی نہ ہوتی، مگر اسے نیند نہیں آئی تو وہ ٹیرس پر چلی گئی۔ آج بادل چھائے ہوئے تھے، یقیناً بارش لگتی تھی۔ کافی دیر یوں ہی ٹہلتی رہی، اپنے دونوں ہاتھوں پر لگی مہندی کو گھورتی رہی۔ مہندی کا رنگ کافی گہرا آیا تھا، وہ سر جھٹک کر نیچے آنے لگی۔ بھوک بھی اب زوروں سے لگنے لگی تھی۔ یوں ہی پورا دن ماہی کی بونگیاں سنتے، کبھی بشریٰ کی ایموشنل باتیں سنتے اس کا گزر ہی گیا۔ اس کے دل میں نہ کوئی خوشی تھی اور نہ غم، بس بے چینی تھی، نہ جانے کیوں۔ وہ دلہن بنی اسٹیج پر بیٹھی ہوئی تھی، ماہی بار بار اسے چھیڑ رہی تھی۔ حیا، میں نے دلہا دیکھا ہے ابھی، بہت خوبصورت ہے، ہینڈسم بہت ہے۔ وہ اس کے گھونگھٹ میں منہ دیے سرگوشی کر رہی تھی۔ ماہی، میرے گھونگھٹ سے باہر نکلو، سب لوگ دیکھ رہے ہیں۔ وہ چیخ کر بولی، ارے کچھ نہیں ہوتا، سنو تو۔ ماہی لاپرواہی سے بولی۔ اس سے پہلے کہ وہ مزید کچھ کہتی، نکاح خواہ اسٹیج پر آئے تو وہ خود گھونگھٹ سے باہر کو نکلی تھی۔ اس کی ہتھیلیاں پسینے سے تر ہو گئی تھی، کچھ ہی دیر میں وہ کسی اور کی ہو جائے گی۔ عجیب بے چینی نے اس کے پورے جسم میں ہلچل مچا دی تھی۔ کیا آپ کو سکندر شاہ ولد اکبر شاہ حق مہر 50 لاکھ سکہ رائج الوقت کے ساتھ یہ نکاح قبول ہے؟ وہ سکندر نام پر چونکی، کیا اس کا نام بھی سکندر ہے؟ واہ، قسمت کے کھیل تو دیکھو، جس نام سے دور بھاگتی تھی اب وہی ساری زندگی سننا پڑے گا۔ وہ عجیب انداز میں سوچتی، سر ہلانے لگی۔ حیا، کیا ہوا، بولو نا۔ بشریٰ نے اس کے کان میں سرگوشی کی تو وہ ہوش میں آئی۔ جی قبول ہے۔ اسی طرح 3 مرتبہ کہتے ہی مبارکباد کا سلسلہ شروع ہوا۔ وہ اب کسی اور کی ہو چکی تھی، لیکن وہ عجیب سی وہ کم نہیں ہو رہی تھی۔ دلہا نہ ہی اندر آیا اور نہ ہی اس نے کوئی تصویر لی۔ عجیب دلہا تھا۔ رخصتی کے بعد وقت وہ گلفام صاحب کے سینے سے لگی خوب روئی۔ سب سے ملتے ملتے آخر میں وہ بشریٰ کے گلے لگی تو بچپن کی تمام حسین یادیں اس کے ذہن میں گونگ گئی۔ ماں کو پا کر اس کے رونے میں شدت آ گئی، ہر آنکھ اشکبار تھی۔ اس کا رونا یا پھر وقت کا سیاہ دلہے سے برداشت نہ ہوا تو وہ لمبے لمبے ڈگ برتا اندر داخل ہوا۔ سفید شلوار قمیض پر بلیک واسکٹ پہنے وہ خوبرو شہزادہ اپنی دلہن کی جانب بڑھا اور اسے باہوں میں بڑھ لیا۔ رونا دھونا بہت ہوا، اب چلتے ہیں، گمبھیر آواز میں کہتا وہ اسے لیے گاڑی میں لے گیا۔ لوگ اس کی حرکت پر ہونک بنے دیکھتے رہ گئے۔ وہ اسے گاڑی میں بٹھا کر خود ڈرائیونگ سیٹ پر آیا اور گاڑی بگا لے گیا۔ حیا نے اپنی سانسوں کو سنبھالتے ہوئے گردن ٹیڑھی کر کے دلہے کو دیکھا تو ساکت رہ گئی۔ کیا یہ وہی ہے یا پھر مجھے غلطی ہوئی ہے؟ چند رسموں کے بعد اسے سجے ہوئے کمرے میں بٹھا دیا گیا تھا۔ وہ اب تک صدمے کی حالت میں بیٹھی اس چہرے کو سوچ رہی تھی جسے اس نے گاڑی میں دیکھا تھا۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ وہ بار بار خود سے سوال کر رہی تھی۔ یوں ہی حیران پریشان سی بیٹھی تھی جب کمرے کا دروازہ کھلا اور ایک وجود بڑی شان سے چلتا ہوا اس کے قریب کھڑا ہو گیا۔ وہ تیزی سے بیڈ سے اتری اور اس کے سامنے کھڑی ہو گئی۔ یہ سب کیا ہے سکندر؟ وہ اب یقین کر چکی تھی کہ وہ سکندر ہی ہے۔ اس کے چہرے کی مسکراہٹ یہی بتا رہی تھی۔ ہماری شادی ہے اور کیا؟ اور مطمئن سا کہتا اسے آگ لگا گیا۔ مطلب یہ تو سب تمہارا کیا طرح ہے؟ تم نے دھوکے سے شادی کر لی مجھ سے؟ وہ صدمے سے چیخی تھی۔ ریلیکس یار، کیا ہو گیا ہے؟ شوہر سے ایسے بات کرتے ہیں کیا؟ وہ کہتا اپنی واسکر اتار کر ہینگ کرنے لگا۔ سکندر، مجھے کچھ بتاؤ گے؟ وہ اب بھی حیران تھی۔ حیا کے نخرے جب سکندر سے مزید برداشت نہ ہوئے تو اس نے شہروز سے اس بارے میں بات کی۔ شہروز پہلے تو حیران ہوا، لیکن پھر اس نے سکندر کو ایک عجیب پلان بتایا۔ گھر میں سب کو یہ بات بتائی گئی کہ دلہے کا نام، اس کی تصویر اور اس کا کچھ بھی حیا کو نہیں بتانا ہے۔ ماہی نے اس سب میں سکندر کا بہت ساتھ دیا تھا۔ حیا کے بدلتے جذبات اسے چہرے سے پڑھے جا سکتے تھے۔ ماہی وقتاً فوقتاً سکندر کو حیا کے بارے میں ساری انفارمیشن دیتی رہتی تھی۔ مطلب سب لوگوں نے مل کر مجھے بے وقوف بنایا اور میں یوں ہی گل رہی تھی؟ وہ دکھ سے بولی۔ اپنے اندر کی بے چینی کی اصل وجہ سے اب سمجھ آ رہی تھی۔ تم کس کے غم میں تھی؟ سکندر نے آئبرو اچکا کر پوچھا۔ کسی کے نہیں، بس یوں ہی۔ وہ ہڑبڑا گئی۔ اب کیا خیال ہے؟ اس نے سنجیدگی سے پوچھا تو وہ چونکی۔ ختم شدہ۔ جی تو فرینڈ، کیسا لگا آج کا ناول؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ پھر حاضر ہوں گے نیکسٹ ناول کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اجازت، اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔